बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश के साथ जवाद शमसी हाजिर खिदमत। बहुत बड़े बड़े हंगामे हुए पाकिस्तान में, धरने हुए धांधली के ऊपर। जनाब 126 दिन का धरना, तवील तरीन धरना, लेकिन उसके नताइज क्या निकले वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, उस पर बहस करने की जरूरत नहीं। उसके बाद कहा गया जी कि हम धांधली का रास्ता रोकने के लिए कानून साजी करेंगे। कमेटियां बन गई, कोई नतीजा नहीं, बेनतीजा। अभी तक कुछ ऐसा कदम नहीं उठाया गया, कोई ऐसा कानून नहीं बना कि जिससे धांधली रुक सके। उसी तरह रवायती तरीके से पाकिस्तान में इलेक्शन जो होंगे 2018 के, अब आगे आ जाएं, एहतसाब का अमल किस तरह होगा जी, उसके लिए कानून साजी करेंगे। ये मुस्लिम लीग नवाज ने भी कहा था, ये इमरान खान साहब ने भी कहा था कि हम अपोजिशन और हुकूमत के साथ मिल के कानून बनाएंगे। कतन नहीं, कोई ऐसी चीज नहीं। हां, असेंबली में हुआ तो तमाशा हुआ, वो मैंने भी देखा, आपने भी देखा। कभी ख्वाजा आसिफ किसी को ट्रैक्टर ट्राली कहते हैं तो कोई किसी के मुंह पे मुक्का दे मारता है, तो कभी शाह महमूद कुरैशी साहब छोटी सी स्पीच करके वहां पे शरारत करके आप निकल जाते हैं नीवे नीवे होके, तो बाकियों को फसाद की नजर कर जाते हैं। इसी तरह का वाकया कल जो असेंबली में हुआ वो काबिल मुजम्मत भी है और काबिल अफसोस भी है, क्योंकि उसमें कतन कोई कानून साजी पे लड़ाई नहीं हुई। यहां मुझे एक अफसोस है नाजरीन, बहुत ज्यादा, मैं इस पे आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि बात होती है जी दुनिया जहान की असेंबलीज में ये वाकयात होते हैं, और भाई वहां पे कानून साजी पे लड़ाइयां होती हैं, वहां पे लेजिस्लेशन पे लड़ाइयां होती हैं कि ये कानून हम पास नहीं होने देंगे, ये कानून बनेगा। यहां जातियात पे लड़ाइयां होती हैं। यहां इस तरह होता है कि जी इमरान खान को किसी ने यह कह दिया, इमरान खान चाहे किसी की शलवार गिली कर दे, मैं मतलब उनकी स्पीच के अल्फाज बयान कर रहा हूं। इमरान खान चाहे सिविल नाफरमानी की बात कर दे। इमरान खान एक लाडला बच्चा है इस स्टेट का, ये चाहे मैं अल्फाज इस तरह के इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन मेरा दिल दुखा हुआ है कि खुद तो आप जो मर्जी जुबान इस्तेमाल करें, और अगर एक पार्लियामेंटेरियन की दूसरे पार्लियामेंटेरियन के साथ लड़ाई हो गई है और उसने बाहर जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है, तो एक इतने बड़े कद का बंदा कहता है जी उसके साथ सोशल बाइकाट करेंगे। और भाई किस किस के साथ सोशल बाइकाट करेंगे, पहले सबको बिठाओ तो सही। यहां एक बात बड़ी काबिल जिक्र है नाजरीन, नवाज शरीफ साहब हों, आसिफ अली जरदारी साहब हों, इमरान खान साहब हों, जो मुझे आज समझ आई है पाकिस्तान या आइन या कानून साजी पे इनकी कतन कोई लड़ाई नहीं है, इनकी जातियात की लड़ाइयां हैं। और ये जातियात की लड़ाइयां जो हैं मुल्क और कौम को बहुत पीछे ले गई। खुदा का वास्ता है कि इन बातों से निकले। मैं आज अपने मेहमान गिरामी से यह बात करूंगा कि पनामा के फैसले की आमद है, जो भी फैसला होगा, कानून एक अदालत आलिया, अदालत उज़्मा का फैसला होगा, वो सबको काबिल कबूल होना चाहिए और होगा भी। क्या आता है उसका मजाक भी नहीं उड़ाना चाहिए। जिसके हक में आता है, जिसके खिलाफ आता है, वो यकीनन जो कानूनी फैसला होता है वही आएगा। ये कोई किसी की ख्वाहिशात पे नहीं आएगा, खा वो नवाज शरीफ हो, खा वो इमरान खान हो। हम इंतजार करते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि जो बैठ के मेरे दोस्त, जो हमारे कुलीग्स टीवी पे बैठ के नवीद सुना रहे हैं कि ये फैसला आ रहा है, ये फैसला आ रहा है, ये होने जा रहा है, उन पे भी मुझे अफसोस है कि वो क्यों इस तरह की बातें करते हैं। ये कोई मतलब कोई क्रिकेट का मैच नहीं है। इस फैसले से मुल्क की रास्ते का तयन होना है। खुदा के वास्ते मैं समझता हूं अब इस मुल्क पे रहम करने की बारी है, तो कर दें सब मिलके, और इंशाअल्लाह इस मुल्क का अच्छा ही होगा। मेरे साथ इन मौजूआत पे शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब मोहतरम कर्नल असद साहब, किसी तारफ के मोहताज नहीं है, तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया जी आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जाहिर औलख साहब, पीटीआई से ताल्लुक है, रहनुमा पीटीआई हैं। वेलकम टू माई शो सर। थैंक यू। कर्नल साहब, एक बात की समझ नहीं आती कि ये कह के हमेशा जान छुड़ा लेते हैं पार्लियामेंटेरियन जी। पहली दफा हुआ है जी, पूरी दुनिया में होता है जी असेंबलीज में। जरा थोड़ा सा नाज़रीन के लिए बता दीजिए, अगर दुनिया में लड़ाई होती है ना असेंबली में, जातियात पे नहीं होती, वहां लेजिस्लेशन पे, कानून साजी पे होती है। अवाम के हक में जब कोई बात करनी होती है वहां पे बात होती है। यहां तो एक दूसरे की मां बहनों को गालियां दी जा रही हैं, यहां एक दूसरे के किरदार कुशी हो रही है। भाई इसको आप बाहर रखें, कम से कम जिस मकसद के लिए वोट दिए हैं लोगों ने, उस पर काम करें आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि आपने जवाद शमसी साहब जो इंट्रोडक्शन भी दिया है, ऐसे कि वो शायद एक लम्हा फिक्रिया है हम सब के लिए भी, पाकिस्तानी कौम के लिए भी, लेकिन उससे ज़्यादा उनके लिए है बेसिकली जो कि इस मुल्क को रूल कर रहे हैं, जिनकी तरफ लोग देखते हैं, जिनकी तरफ हमारे यंगस्टर्स देखते हैं एज अ रोल मॉडल। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। बिल्कुल ठीक है। और आप सिर्फ इतना देख लीजिए कि पिछले स्पेशली इन 4 सालों के अंदर
सियासत वो ज्यादा तनज़्ज़ुली की तरफ जाना शुरू हुई है, शोला बयानी की तरफ जाना शुरू, और ज़ातियात, बिल्कुल आपने ठीक पॉइंट आउट किया, ज़ातियात की तरफ जाना शुरू हो गई है। एंड प्लस हमारे अंदर जो सियासत होती है ना, उसके अंदर कहते हैं आपके अंदर बड़ा तहम्मुल होता है, बड़ी बुर्दबारी, आप दरगुजर करते हैं चीजों को। सियासत नाम ही इस चीज का है, सियासत नाम ही इसी चीज का है। और डिक्टेटरशिप ठीक है। देखिए ना, वो भी दिन थे कि जब लोग हार जाते थे तो मैंने देखा है कि वो जो हारने वाला था वो जीतने वाले को मुबारक घर जाके मुबारक दिया था। ठीक है, वो तो दैट कल्चर है, सच्ची बात है, वैनिश हो गया हमारी सोसाइटी के अंदर से। और स्पेशली इसका मैं कहूंगा कि इसका अगर जिम्मेदार करार दिया जाए तो ये हमारी पॉलिटिकल हराकी को देंगे बेसिकली ना। देखिए, जो कुछ भी है, आपने अगर इस मुल्क को रूल करना है, अपने लोगों को ठीक लेके चलना है, पाकिस्तान को विजनरी तरीके से लेके चलना है, तो हमें पहले तो अपने आप को देखना होगा, अपने अंदर झांकना होगा, अपने रवैयों को देखना होगा। देखो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। बट स्पेशली मैं बताऊं शमसे साहब, मैं हैरान हूं, जावेद लतीफ साहब को मैंने बहुत दफा सुना है, वेरी नाइस डिसेंट फेलो टू लिसन, ठीक है, और अपनी पार्टी का मौकफ भी टीवी के ऊपर बड़े अच्छे तरीके से देते हैं, और ऐसा नहीं था कि ये लगे कि नहीं जी इस तरह शोला बयान होंगे। और मैं आई एम रियली सरप्राइज, बाकी रवायात ठीक है ना, रखते थे। और देखिए, चाहे कुछ भी है, मैं एक तो जरूर कहूंगा कि किसी शख्स को भी आप कहें जी कि ठीक है, आपके इख्तलाफात हो सकते हैं, सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, टेम्पर हाई हो सकता है, गुस्सा आपको आ सकता है, लेकिन उसके अंदर आप अगर किसी भी शख्स को माँ बहन की गाली दे जाएं, आप उससे कि नो बडी, ठीक है ना, उसमें फिर मैं इसका जो अफसोस की बात यह है, उससे एक दिन पहले हमने खवातीन के हुकूक का आलमी दिन मनाया 8 तारीख को। अच्छा, एक और बात यहाँ पे मैं औलख साहब की तरफ जाऊंगा, आप उस तरफ ले गए कि माँ बहन की, यकीनन सबकी माए बहनें कलमा गोल लोग एक दूसरे की इज्जत करते हैं, बिल्कुल, जो अपने घर की इज्जत करते हैं वो बाहर की भी इज्जत करते हैं। लेकिन यहां मुझे पीटीआई वालों से एक सवाल पूछना है, ये बड़ा जरूरी है, और आप औलख साहब बड़े जिम्मेदार शख्स हैं, आप यकीनन इस पे बताएंगे भी। ये कैसे मुमकिन है कि आप किसी को मुक्का मारें और किसी को थप्पड़ मारें और आगे से वो इस तरह की जुबान दराजी ना करे, या वो आगे से आपका गिरेबान ना पकड़े? ये कोई हाथ बांध के तो कहीं अपने आप को फेंका नहीं जाता। आप सिविल लाफरमानी की बात करें, आपको कोई कुछ ना कहे, आप बदतमीजी करें, आपको कोई कुछ ना कहे, नवाज शरीफ को ओए कह के प्राइम मिनिस्टर की तजलील करें, आपको कोई कुछ ना कहे। अगर कोई बंदा आपके लीडर के खिलाफ बात करते तो उसको आप घसीटने के लिए तैयार हैं, उसको मुक्के मारने के लिए तैयार हैं, और बाहर निकल के स्टेटमेंट दे रहे हैं मुराद सईद साहब के, जी इसने मेरे लीडर को गद्दार कहा। और आपने किस किस को गद्दार नहीं कहा, ये मेरे रिकॉर्ड पे है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू शमसे साहब। मैं आपसे सिर्फ इतना पूछना चाहूंगा, नहीं पूछना मैंने है, आपने बताना है। मैं उसी सिलसिले में एक चीज है कि आप जिम्मेदारी से कह रहे होंगे कि आपने वो क्लिप देखा। बिल्कुल देखा, उसकी मजम्मत मैं करता हूं, और उस पे जावेद लतीफ ने माफी भी मांगी, और मांगनी भी चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक कह रहे हैं। लेकिन ये लड़ाई उससे पहले की है, लड़ाई उससे पहले की। उसके बाद आप मुझे ये बताएं, ये तो मुझे पता है कि वो किसी न किसी माँ के बेटे पैदा हुए हैं, बिल्कुल। मुझे ये भी पता है कि वो शादीशुदा है, उनकी बीवी भी है, ठीक है। मुझे ये भी पता है उनकी बेटी फैसलाबाद में उनकी शादी हुई है, उसकी उनकी बेटी भी है, ठीक। जब उसकी जिस क्लिप की मैं बात कर रहा हूं, वो क्लिप अगर जावेद लतीफ साहब की बेटी सुनेगी तो औरत के लिए जो कुछ उन्होंने, आप मेरे ख्याल में आप मिसकंसीव कर रहे हैं कि गाली नहीं दी गई उधर, उसकी घर की औरतों को स्कैंडलाइज किया गया है। नहीं, मैं आपको बताऊं, मैंने वो पूरा क्लिप सुना है, और वो इतना काबिल मुजम्मत है कि उसको हम स्क्रीन पे चला भी नहीं सकते, ठीक है। किसी के साथ किसी की बच्चियों को मंसूब करना मुनासिब नहीं है। आप इससे आगे चले अच्छा, कि उससे पहले का जो वाकया है, अगर असेंबली में तनकीद करने के बाद आप गिरेबान होना है, क्या फायदा कानून साज असेंबली में जातियात की लड़ाइयों का? मुझे सिर्फ इतना जवाब दे। देखिए, आप दो चीजें मिक्स कर रहे हैं। एक तो कल का जो इवेंट है उसको ऑब्जेक्टिवली देखा जाए कि वो क्या हुआ है, ठीक। मियां जावेद लतीफ साहब जो हैं वो 3 या 4थी दफा उनके बकौल के वो एमएनए रह भी हैं, वो पहले वो एमपी रहे हैं, फिर वो एमएनए पार्लियामेंटेरियन बने हैं। क्या नून लीग के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जहनीयत ये है? ठीक।
اب آپ سوال مجھ پہ کر رہے ہیں، جواب دے دیں. اس کا جواب جاوید لطیف نے تو جواب دوہل یہ بات کر دی. سنیں ذرا کہ جی جب انہوں نے یہ حرکت کی، میں حرکت لفظ بہت برا ہے، میں جاوید لطیف کے بارے میں استعمال کر رہا ہوں. جب جاوید لطیف نے یہ حرکت کی تو ان کو کال کر کے ان کے قائد نے، شہباز شریف نے مذمت کی. آپ کے لیڈر نے کہا جی میں 10 قدم آگے چلا جاتا. فرق دیکھیں کیا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کو میری بیٹی یار اس وقت تک تو بیٹی کی بات ہی نہیں تھی. مکہ جب مارا ہے بیٹی کی بات نہیں تھی. آپ کو پھر پتا نہیں ہے کسی بات. دیکھیں اس سے پہلے وہ یہ کہہ چکے تھے، یہ دوبارہ آ کے کہا. آپ نے شاید سی ٹی وی نہیں دیکھا. نہیں دیکھیں آپ نے دیکھی. آپ اپنے فون پہ کسی کو میسج کر کے پوچھ لیں، اب زیادہ بہتر ہے بات کریں گے. جی وحید گل صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو بات ہو رہی ہے، کیونکہ میں انفارمیٹو آدمی ہوں، میرے رپورٹر نے بھی مجھے بتایا ہے، انہوں نے بتایا کہ جو لڑائی ہوئی ہے نا وہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کرنے سے ہوئی ہے، اور جب لڑائی کے بعد باہر آ کے اس نے پریس کانفرنس کی ہے. یہ مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وحید گل صاحب جواب دیں گے. کیوں جی ایسا ہی ہوا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے مسئلہ سب سے پہلے یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو پاکستان کی کوئی بھی کامیابی ہے وہ ان کو ہضم نہیں ہو پا رہی. وہ چاہے سی پیک منصوبے ہوں، چاہے چائنا کے پریزیڈنٹ نے پاکستان میں آنا ہو، آپ دھرنا دے کے ان کے راستے میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے ٹرکی کے پریزیڈنٹ نے اور وزیر اعظم نے آنا ہو، آپ اسمبلی کا بائیکاٹ کر کے سیر سپاٹے پہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جب پی ایس ایل کامیابی کے ساتھ انعقاد ہوتا ہے آپ پہلے کہتے ہیں کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور اس کے بعد آپ یو ٹرن لے کر کہتے ہیں کہ یہ پاگل پن ہے اس کو کروانا. ٹھیک ہے. اچھا اگر میں یہ بات کی طرف بیک گراؤنڈ کے اوپر چلا جاؤں، اور اس کے بعد جب اس کا کامیاب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ ایک پاکستان کے، اس میں کوئی شک دو رائے نہیں ہے کہ یہ پاکستان کے قومی ہیرو رہے ہیں کرکٹ کے معاملے میں، اور اگر یہ کرکٹ گراؤنڈ کے اندر آتے تو اہم ممکن تھا کہ میں بھی کھڑے ہو کر جو ہے وہ اس وقت ان کا استقبال کرتا یقیناً، اور سارے پاکستانیوں کو، لیکن ان کی مرضی جی وہ نہیں ہے. ایک پیغام دنیا ہم تھوڑا کل کے واقعے کی بات کر رہے ہیں. میں اسی پہ آ رہا ہوں، میں رویے پہ آ رہا ہوں. پہلے ذرا سن لیں. لیکن جب جیسے ہی پی ایس ایل کامیاب ہوا تو اس کے بعد پاکستانی جو کھلاڑی تھے اور انٹرنیشنل کھلاڑی، وہ ٹیچر والا معاملہ آ گیا. ٹیچر والا معاملہ آ گیا. اب یہ بات یہاں سے چلتی ہے کہ درجہ حرارت جس طرح سے آپ نے خود کی کہ لیڈر کے رویے سے درجہ حرارت جو آپ پولیٹیکل ورکر پکڑتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پی ٹی آئی نے یہ ارادہ کیا تھا اور جلسہ کرنے کا اعلان کیا تھا رائے منڈ، تو دونوں طرف سے کئی بلہ اور کئی ڈنڈا کھڑکنا شروع ہو گیا تھا. لیکن شہباز شریف صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی کے جو بچے اور بچیاں میرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، یعنی لیڈران سمجھاتے ہیں، ووٹ نہیں کرتے. اگلی بات بڑی ضروری ہے. لیکن اس کے باوجود آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں یہ بعد میں استعمال ہوئے. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی قابل مذمت ہے. لیکن یہ قابل مذمت نہیں ہے، نہایت قابل مذمت. بالکل ٹھیک ہے جی. کسی کی بہن بیٹی بہو کے بارے میں الزام لگانے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے. بالکل درست بات ہے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک ہے، لیکن بڑی خوبصورت بات ہے اس میں کہ اس پہ تمام قوم کا بھی اور لوگوں کا کنسنسس ہے کہ بہو بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ سب کی برابر کی عزت دار ہوتی ہیں، اور پریس کانفرنس میں ان پہ اس طرح کا الزام لگانا انتہائی شرمناک بات ہے. اس کی ہم بھی مذمت کرتے ہیں، لیکن میں پھر کہوں گا کہ ذاتیات کی لڑائیاں بند کریں، قانون سازی کریں، لوگوں کی بہتری کے لیے معاملات کریں، اس میں لڑائی لڑیں تو مزہ ہے، پتہ لگے کہ واقعی یہ قانون ساز اسمبلی جو ہے وہ لوگوں کے حقوق کی جنگ کر رہی ہے. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک. ناظرین بات ہم کر رہے تھے، وحید گل صاحب نے بالکل مذمت ٹھیک کی اور کرنی بھی چاہیے، لیکن اب ہم آگے کرنا کیا ہے؟ کیا انہی باتوں کا رونا ہم روتے رہیں گے؟ پھٹیچر، ٹریکٹر ٹرالی اینڈ جو جاوید لطیف صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی، اس سے عوام کو کچھ فائدہ حاصل نہیں ہو رہا. آپ دیکھیں میڈیا کا ٹائم
جو ہے وہ کس طرح سے اپنا سلاٹس کس طرح سے فل اپ ہو رہی ہیں ان واقعات پہ، اور غیرت کے نام پہ پرووک کیا جا رہا ہے. کل میں سن رہا تھا ایک سندھ کے لیڈر وہ اس طرح کی بات کر رہے تھے، میں ہوتا تو یہ کر دیتا. خدا نخواستہ اگر اس طرح کی اشتعال انگیزی سے کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، کوئی اس طرح کا جو کہ انفارچونیٹ، جو شاید ایکسیپٹیبل نہ ہو، بعد میں پوری قوم کا وقت بھی ضائع ہو اور سیاست جو ہے وہ ان واقعات کی بھینٹ چڑھ جائے، جمہوریت جو ہے، تو پھر کیا بنے گا پاکستان کا؟ یہ نہیں یہ سوچتے. یہاں پہ غیرت کے نام پہ باتیں ہو رہی ہیں، یہاں پہ پرووک کیا جا رہا ہے، یہاں پہ پٹھان اور پنجابی کی باتیں ہو رہی ہیں. خدا کا خوف کریں. اب قومیت، یہ ان سیاست ان میں سے نکلیں، قوم بن جائیں. کرنل صاحب، یہ جو کتنی خطرناک بات ہے کہ مراد سعید بھی باہر نکل کے یہی بات کر رہا تھا، پٹھانوں کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے، پٹھانوں کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے. یہ مجھے بتائیں کہ اس طرح کی جو باتیں ہیں یہ قابل مذمت ہیں کہ نہیں؟ ایک چیز میں آپ سے بتاؤں، اگر if you remember، اس سے پہلے ہسٹری میں اگر چلے جائیں تو پہلے کہتے تھے جی کہ ویسٹ پاکستان والے اور ایسٹ پاکستان والے، پہلے ان کو لڑایا آپس میں. اچھا، وہاں سے نکلے سندھی مہاجر کو لڑایا، سندھی پٹھان کو لڑایا آپ نے، سندھی بلوچی کو لڑا دیا، پنجابی بلوچی کو لڑا دیا. آخری ریزورٹ کے اوپر I would simply say like this کہ جی اب انہوں نے کہا جی پنجابی اور پٹھان. دیکھیں ایک میں آپ سے بات بتا دوں، یہ دس از ون نیشن، ایک قوم ہے، اس کے اندر ہم سارے حصے دار ہیں، ٹھیک ہے نا. اور میں صاف کہہ دوں، پٹھان ہم سے بھی زیادہ شاید محب وطن ہے، ٹو بی ویری آنےسٹ. ان کی عزت، غیرت، وہ ہمارا حصہ ہیں، ہماری ایسی زندگی کا حصہ ہیں. دہشت گرد کی کوئی قوم نہیں ہے. نہیں، اس کو تو چھوڑ ہی دیجیے، اس کا تو کوئی کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ مسلمان ہے، وہ تو انسان کہلائے جانے کے قابل نہیں ہے. اور جس طریقے سے دہشت گردی کے ہاتھوں ہم آلموسٹ کو 70,000 پاکستانی ایک لحاظ سے شہادت لے چکے ہیں. آپ سوچ لیں کوئی انسانوں کا کام تو نہیں ہے نا. ایک تو یہ ہو گیا. دوسری چیز میں آپ سے یہ کہوں، آئی تھنک نو آپ نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کی یہ چیزیں کہ بھئی ہماری اسمبلیاں ہیں، ان کو کام قانون سازی کا کرنا ہے. ان کو چاہیے کہ عوام کے لیے کیا کام بہتر کر سکتے ہیں، عوام کو کیا سہولتیں دے سکتے ہیں. اور پھر آپ نے بات کی بڑی خوبصورت کہ ویژنری، ان کو آگے کی سوچ رکھنی ہے کہ ہم نے ملک کو کیسے آگے لے کے جانا ہے. دیکھیں بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے، چاہے یہ ان کے 4 سال کر لیں اور 5 سال پچھلے بھی ایڈ کر لیں، اگر 9 سال کا پیریڈ آپ دیکھیں، ٹو بی ویری آنےسٹ، ہم اوورآل ہماری ساری پولیٹیکل پارٹیز وہ صحیح طریقے سے جس طرح ملک کو ڈیلیور کرنا چاہیے تھا، شمسی بھائی وہ ڈیلیور نہیں کر سکے. بالکل نہیں. اچھا، جب وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، اب ایک فرسٹریشن تو ان کے اندر وہ ہے. اچھا، پھر دیکھیں چاہے کچھ بھی کہہ لیں، 70 سال کا پیریڈ کم نہیں ہوتا. اچھا، نون لیگ کو 26 سال اقتدار میں ہو گئے، پیپلز پارٹی کو 32 سال ہو گئے، پی ٹی آئی کو چلو سیاست میں آئے 20 سال ہو گئے، اقتدار میں آئے 4 سال ہو گئے. Still this is not that less period. اس وقت اتفاق کی بات ہے تمام پارٹیز گورنمنٹ میں ہیں، گورنمنٹ کے اندر ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ان کے اندر we expect certain maturity level ان کے اندر. Why? Because آپ یہ دیکھیں پاکستان کی جو آنے والی جنریشن ہے اس کے اندر جو ینگ لوگوں کی میکسیمم تعداد ہے. ہم کیا میسیج دے رہے ہیں اپنے ینگسٹرز کو کہ آپ بھی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی شروع کر دو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ نو دی اسٹیج ہے 10 قدم آگے جاؤ، 10 قدم آگے جاؤ، ٹھیک ہے نا. واٹ آئی سے، پھر 10 قدم آگے کا مطلب یہ ہے نا کہ غلط میسج ہے. میں ایک چیز آپ سے کہنا چاہتا ہوں، نو ذمہ داری عمران خان صاحب کی آتی ہے، نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی، اور آصف علی زرداری اور میں بھی بلاول بھٹو کی. اس کو فوراً ڈیفیوز کریں، نہ صرف کہ اس کو ڈیفیوز کریں، یہ سٹرکٹ انسٹرکشنیں دیں کہ ان کی پارٹی کا کوئی بھی لیڈر ہے نہ ذاتیات کے اوپر، نہ کوئی فائری سپیچز کرے گا، نہ کسی کی ذات کو ہدف تنقید بنائے گا. اینڈ لیٹ می ٹیل یو، آئین اور قانون کی بات کریں جی، ان کی پارٹیز کے اندر یہ ڈسپلن ہے. ان کے اگر یہ لیڈرز چاہیں ان کو ان پہ انفورس کریں، کسی میں جرت نہیں ہے کہ کسی طرح کی بات کر سکے. ظاہر صاحب، میں تو اس حد تک بھی کہتا ہوں کہ جی جو بندہ کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو بڑا پن یہ چاہے اس کے گھر جا کے معافی مانگنے پڑے. لیکن میں اس موضوع کو اب پیچھے کرتے ہوئے پاکستان کی بات کریں، پاکستان کو آگے بڑھانے کی بات کریں. پاکستان کے لیے مجھے بتائیں کہ جتنے ایشوز ہیں پاکستان میں، صرف یہ ایشو رہ گیا ہے کہ جی اپنا پٹھان اور پنجابی کی لڑائی کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں اور جن چیزوں کو دبانے کی بات ہو رہی ہے. اگر خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی فساد پھوٹ پڑا تو پھر رد الفساد کہاں جائے گا؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کہاں؟ اب مجھے بتائیں کیا کریں؟ فرض کریں جی اگر 10 سوسائڈر آتے ہیں یہاں پہ جو بمبار ہیں، اگر وہ 10 کے 10 پٹھان ہو تو اس میں پٹھانوں کا کیا قصور ہے؟ نہیں نا کوئی قصور. تو یقیناً آئیڈینٹی جب ان کی لی جائے گی یا آئی ڈی کارڈ لیے جائیں گے تو ان میں سے اگر ان کی اکثریت نکلتی ہے تو پھر اگر وہاں سے آواز آئے کہ پٹھانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، یہ کتنی زیادتی ہے. یس، ڈاکو چاہے پٹھان ہو، چاہے پنجابی ہو، چاہے سندھی ہو، اس کو تو سزا ملنی ہے.
शमसी साहब, आई होप कि आप मुझे जितना कर्नल साहब ने टाइम लिया, जितना मियां साहब ने लिया, मैं था कि ये क्वेश्चन काफी सारे पीटीआई के ऊपर इकट्ठे हो गए, तो मुझे ऊपर नहीं है, इंडिविजुअल्स के ऊपर। चलो ऐसे ही कहने हैं आप। सबसे इंपॉर्टेंट मुआशरों में क्या चीज होती है? दैट इज पॉलिटिक्स। जी, पॉलिटिक्स के पेट से क्या निकलता है? एक बड़ा कानून जिसको हम आइन कहते हैं, ठीक है। उसके पेट से निकलते हैं फिर छोटे कानून, और उसके 4-5 मेन पिलर हैं जिससे मेरे हक मलकियत, एक हिफाजत, एक तिजारत और एक ओनरशिप, जस्टिस की तरफ जाते हैं। वो एक पिलर्स हैं जिनके ऊपर ये इमारत खड़ी होती है। और जमहूरियत हमने चुनी है सिस्टम ऑफ गवर्नेंस। जमहूरियत का मतलब जमहूर, एक फर्द और उसकी शमूलियत, ओनरशिप उसके अंदर, इज्तिमाइयत पे आ गई। इज्तिमाइयत पे आ गई। अब आप मुझे ये बताएं, कुछ आ जाते हैं अखलाकी लॉस, जो कि अब आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे थाने पटवारी के जरिए जो इनका रिवाज है उसके लिए आप उसको इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। वो लॉज होते हैं, उनको साबित नहीं किया जा सकता। वो आप कैसे करते हैं? वो असेंबलियों में लीडर खड़े होकर जब बात करते हैं, वो एक रोल मॉडल देते हैं। वो इखलाकी लॉज होते हैं। जो कल रोल मॉडल दिया नून लीग ने, वो हमने देख लिया। नून लीग मैं कहता हूं जो जावेद लतीफ साहब ने दिया, अयाज सादिक की, मैं कहता हूं, मैंने आज अयाज सादिक की स्पीच सुनी है, मुझे इतना लुत्फ आया है जब उसने कहा कि दो लोग, उसने ये नहीं कहा एक लोग, 2 लोगों की वजह से जागस आई हुई है। अच्छा, अब लेट मी जहां से मैंने खत्म किया जी, था, प्लीज, कि वो जो इखलाकी लॉज हैं, वो जब कोई लीडर खड़ा होकर कहेगा तो उसकी बात सुने। दुरुस्त है। अच्छा, इसी पार्टी ने, अब ये नहीं टोले ने, मैं इनको पार्टी मानता ही नहीं हूं, इन्हीं एक जो इक़्तिदार पे काबिज टोला है, इसी टोले ने नुसरत भुट्टो के खिलाफ क्या किया था? इसी टोले ने बेनजीर की कैरेक्टर असैसिनेशन कैसे की थी? यही लोग थे, यही पार्टी थी। जो बेनजीर जो कैरेक्टर असैसिनेशन करने वाला था, जिसका नाम शेख रशीद है, वो आपके साथ। अच्छा, उसके पीछे कौन था? अच्छा, उसके पीछे कौन था? पीछे कौन है? ये बड़ी अहम तरीन मैं वही कह रहा हूं ना कि मैटर जो बम्बार करता है उसका नहीं, ठीक है, जो पीछे से करवा रहा है उसको करना। मुझे टाइम हुआ, देखा ना, मैं नहीं दोबारा आऊंगा। जस्ट 10 सेकेंड। उसके बाद जो आप कह रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान की एक वो सूबों में पठानों पंजाबी को लड़ाने की कोशिश ना की जाए, आप मुझे ये बताएं कि फेडरल की इस वक्त पार्टी कौन है? ठीक, जिसका सारी जगह पे वोट बैंक है, वो कौन है? जाग पंजाबी जाग का नारा किसने लगाया था? वो बंदे भी याद है ये नहीं? वही पार्टी हुक्मरान है जिसने औरतों की तस्लील की, वही पार्टी है जिसने जाग पंजाबी जाग का नारा लगाया, और इसी पंजाब असेंबली के अंदर 2 सूबे बनाने की करारदाद मंजूर हुई थी, वो सारी खत्म कर दी। 70% इस सेंसस में अबाव 70 आपका पंजाब निकलेगा। हो ये बड़ी, एक सेकंड, आप जरूर जवाब दें, लेकिन मैं पहले नाज़रीन से मुखातब होना चाहता हूं कि ये इस किस्म की सियासत इंतहाई खतरनाक सियासत है कि पटाखे जो बहुत दब चुके हैं, जिनको हम हवाओं और तूफानों की नजर कर चुके हैं, उनको दोबारा इन जाग पंजाबी जाग और इस तरह के नारों से जिंदा किया जा रहा है, और ये इंतहाई अफसोसनाक है, और इस पे रोना आता है। इस पे मतलब ये कुछ सियासत नहीं हो रही पाकिस्तान में। जी वहीद गुल साहब, इसका जवाब दे दें आप। ये हिस्ट्री है, ये हिस्ट्री है, माइंड सेट है जो बताया। बात ये है कि मैंने जिस तरह से बात की है, खान साहब जो है वो एक दूसरी तरफ को चल पड़े हैं। उनका काम सिर्फ और सिर्फ ये रह गया है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब की किस तरह से जो है वो मुखालफत करनी है। अब वो एक मुतासिब होने का मुजाहरा कर रहे हैं। चले मुझे बात से जवाब चाहिए। एक पठान तो ये बैठा हुआ है जिसको शहबाज शरीफ नवाज शरीफ ने टिकट देकर असेंबली के अंदर मुंतखब करवाया, सवाती खान को डिप्टी मेयर पठान को बनाया। मुझे जवाब चाहिए कि न्याजी पठानों के साथ ज्यादती हो रही है, बंगिश पठानों के साथ ज्यादती हो रही है, यूसुफ जईयों के साथ ज्यादती हो रही है, किसके साथ ज्यादती हो रही है? मुझे जरा डिफाइन करके मुझे ये बता दे। अगर ये सियासत किस पे करना चाहता है पठान, तो फिर अपने आप को भी कहता है। मुझे बताए कि कितने न्याजी अंदर हुए हैं, मुझे बताए, जवाब चाहिए मुझे उसका। ये ना करे खुदा के लिए, ये आग लगाने की बातें जो है सियासत होती रहेगी। अगर पाकिस्तान है तो हम हैं, यकीनन इशू जरूर मौजूद है। इशू इसलिए करके है कि हमारे दरमियान मिक्सअप हुए अगवानी, बिल्कुल, लेकिन इंसानी लिहाज से अगवानी भी चाहे कोई अगर है,
اگر وہ جرائم پیشہ نہیں ہے تو انسانیت کے ناطے اس کے ساتھ بھی یار تھوڑی مہمان نوازی کی آپ نے. بالکل میرا خیال ہے پاکستان کا ایسا کردار ہے اس میں کوئی سوچ نہیں سکتا. 30 لاکھ سے زائد افغانیوں کی یہاں پر مہمان نوازی نہیں کی. اچھا سنیں, اگلی پشاور چلے جائیں, میں بھی انہی علاقوں کا رہنے والا ہوں. پشاور میں کیا کہتے ہیں افغانیوں کے بارے میں کہ ہمارا بیڑا گرک کر دیا انہوں نے, ہمارا پٹھان ہی کہتے ہیں, پٹھان کہتے ہیں ہمارا کاروبار ختم کر دیا کہتے ہیں, اور یہ قابض ہو گئے. یہ دیکھیں یہ چیز کہتے ہیں. بالکل بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ ایشو اگر ہے, اگر کوئی شراعتی کارڈ میں مسئلہ آ رہا ہے تو آپ کے پاس فلور موجود ہے, قومی اسمبلی کے انتخاب کریں. جناب خٹک صاحب, اور کون سے تم نے دودھ اور شہر کی پٹھانوں کے لیے وہاں نہریں بہا دی, ان کو انصاف فراہم کر دیا, ان کا روزگار دے دیا, ان کے لیے کام کر دیا, ان پٹھانوں کے کہ جو تم ان پٹھانوں کی دعوت ان کے لیے ہم چھوٹا سا بریک ہے. بریک کے بعد آتے ہیں تو میں یہ بات ضرور کروں گا, بڑی اہم بات ہے. یہاں تینوں مہمان گرامی بڑے قابل احترام ہیں میرے, تینوں پارٹی سے دو پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, ایک تجزیہ کار ہیں کرنل صاحب, اور یہ نیوٹرل بات کرتے ہیں. میں صرف ایک سوال اٹھانا چاہتا ہوں کہ اگر کے پی کے میں 4 پارٹیز ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کر رہے ہیں, اے این پی ہو, پی ٹی آئی ہو, یہ جو اختلاف رائے ہے قانون سازی کے لیے یا نظریاتی طور پہ یہ حسن ہے. آپ قطعاً یہ نہیں کہہ سکتے, اگر فرض کریں میں وہاں جا کے بس جاتا ہوں اور میں اپنی پارٹی بنا لیتا ہوں اور وہاں پہ جا کے پٹھان میرے مقابلے میں الیکشن لڑتا ہے تو میں وہاں کا ریزیڈنٹ ہوں, اور وہاں پہ میں کے پی کے کی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہا ہوں. اگر پنجابی کے نام پہ مجھے گالی دے کے یا پٹھان کو پٹھان کے نام پہ گالی دے کے اس طرح کی گفتگو کی جائے گی, یہ قابل مذمت ہے. خواہ وہ نواز شریف کرے, خواہ عمران خان کرے, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. یقیناً ہم گفتگو کر رہے ہیں صرف پاکستان کے لیے, اور بابا قوم نے جس طرح سے یکجہتی کا درس دیا تھا, بے شک بہتری کے لیے آپ بحث کرتے ہیں, روٹھے ہوئے بھائیوں کو مناتے ہیں, نہ کہ ان کو تانے دیتے ہیں. یہ ہم نے ایک کلچر ڈیولپ کرنا ہے کہ ہمیشہ اپنے اندر سپیس رکھنی ہے, چاہے پٹھان ہو, پنجابی ہو, بلوچ ہو اور سندھی ہو, یا گلگت بلتستان کا بندہ ہو, ان کو اپنے اندر سپیس رکھنی ہے. ہم سب بھائی ہیں اور پاکستانی ہیں, اور اس کلچر کو کس طرح سے ہم نے, نیشنلزم کو کس طرح سے آگے بڑھانا ہے, جو کہ ہم نے نہیں بڑھایا. پچھلے کچھ عرصے سے ہم پیچھے رہ گئے. انڈیا نے اس پہ بہت کام کیا. جی سر. دیکھیں میں ایک چیز آپ سے بتاؤں, پہلی چیز تو یہ وی شوڈ بی ویری کلیئر, یہ پاکستان ہم سب کا ہے. جی, بلوچوں کا ہے, سندھیوں کا ہے, پنجابیوں کا ہے, پٹھانوں کا ہے, آزاد کشمیر بھی اس کے اندر ہے, اور باقی سارے لوگ بھی آتے ہیں. وی شوڈ بی ویری کلیئر. اس کے اندر ہمارے پٹھان بھائی پورے پاکستان کے اندر پھیلے ہوئے, ان کے کاروبار ہیں. اسی طریقے سے اگر میں کہوں تو پنجابی بھی پورے ملک کے اندر پھیلے ہیں. سو وی کانٹ سے کہ نہیں جی نہیں یہاں پہ پنجابی نہیں جا سکتا اور یہاں پہ پٹھان نہیں جا سکتا. یہ چیز تو ہم نے نہیں کرنی. ہوا کیا کہ جب یہ سلسلہ شروع ہوا, ایریا کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اور میں ایک اور چیز بھی یہ بتا دوں کہ ہمارے خیبر پختونخوا کے پٹھان بھائیوں نے, ٹو بی ویری آنیسٹ, اس دہشت گردی کی جنگ کے اندر اتنی عظیم قربانیاں دی ہیں. باقی پورے ملک میں اس طریقے سے قتل و غارت گری نہیں ہوئی جتنی ہمارے پٹھان بھائی بہنوں اور بچوں کی ہوئی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے سر. پھر اسی کے بعد اے پی ایس کا جو واقعہ ہوا, آپ یہ دیکھیں پوری دنیا عالم کے اندر ایسا نہیں ہوا کہ اسکول کے معصوم بچوں کو اس بے ایمانہ تشدد سے کر کے ان کو قتل کر دیا گیا. ٹھیک ہے, ہم نے ان بچوں کو بھائی پڑھنے کے لیے بھیجا تھا, شہید ہونے کے لیے نہیں بھیجا تھا. وہ تو آج بھی جب ہم بات کرتے ہیں, سوچتے ہیں تو ہمارے جیسے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں, ہمارا دل بلیڈ کرتا ہے. اور حقیقت میں آپ کو بتاؤں, ان دشمنوں نے ہمیں بلیڈ کیا ہے بیکاز آف دوز چلڈرن. آئی لیٹ می ٹیل یو. ٹھیک ہے, میں ایک چیز آپ سے بتاؤں, ابھی جب یہ سلسلہ شروع ہوا پکڑ دھکڑ والا اور رد الفساد والا, تو دیکھیں آپ نے پہلے یہ کہا تھا کہ دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اٹ از ارسپیکٹو. ٹھیک ہے, تو وٹ آئی سے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہمارا کیا اختلاف ہے؟ بالکل کہ وہ دہشت گردی کو مسلمانوں کے ساتھ جو کام کہتے ہیں, نہیں وہ تو جو دہشت گردی کرتا ہے وہ تو انسان ہی نہیں ہے, مسلمان تو چھوڑ دیں. اچھا, اس کے بعد ہوا کیا کہ آپ ہی کے اندر, اس ملک کے اندر را کی جڑیں ہیں, این ڈی ایس والے ہیں,
इजराइल एजेंसीज आप दो मुल्कों की काम कर रही हैं, उन्होंने ऐसे ऐसे इश्तिहार निकाले जो कि डेफिनेटली कोई भी पढ़ता तो उसके ऊपर उसने उसी तरह का रद्द-ए-अमल करना था। बट ऐसे कि हमें होश के नाखून लेने की जरूरत है। बट मैं ये जरूर कहूंगा कि शहबाज शरीफ साहब ने इमीडिएटली उसको रिस्पॉन्ड किया। अब मैं यहां पे जरूर पीटीआई की लीडरशिप से ये जरूर मैं ये कहना चाहूंगा इस पे किसी तरह की कोई सियासत हम नहीं कर सकते, हम सब हम एक लड़ी के अंदर परोए हुए हैं। और देखिए जहां तक तो पीटीआई का ताल्लुक है, पीटीआई इस वक्त चारों सूबों के अंदर काम कर रही है, सिंध के अंदर भी, पंजाब में भी, बलूचिस्तान के अंदर भी और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी। और इनके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी आती है कि इनके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी आती है कि ज्यादा मैच्योरिटी का सबूत दे अपनी सियासत के अंदर। और देखिए आने वाले दिन बड़े मुश्किल आते जा रहे हैं। वाई अब जब आप सेंसस करने जा रहे हैं, मैं हकीकत आपसे बता रहा हूं, इस डेमोग्राफी ओवरऑल पूरे मुल्क की चेंज होने जा रही है। और अगर आप ये कहें कि पंजाब को इतना बड़ा रख के और तीनों सूबों को साइड पे करके आप कहोगे कि मुल्क को बेहतर तरीके से चला सकें, साहब आप अलादा से प्रोग्राम है इसके ऊपर, आपको पंजाब को इंतजामी इंतजामी बुनियादों पे कंसेंसस के साथ हमने करना होगा। जी बिल्कुल, ऐसे कोई सॉल्यूशन नहीं। जाहिर शाह साहब, सॉरी औलख साहब, मुझे बताइए, जाहिर शाह साडा एक दोस्त होता सी, फिल्म एक्टर सी, मुझे ये बताइए कि इसलिए मैं कहा उसको, अच्छा मुझे सिर्फ इतना बता दे कि ये कितनी खूबसूरत बात है जो कर्नल साहब ने की है, इस पे मेरा तो इत्तफाक है। मैंने सवाल करना है, जवाब आपने देना है। मुझे सिर्फ इतना बताएं कि क्या हम अफोर्ड करते हैं कि ये दबी हुई जो चिंगारियां, जिसको बड़ी मुश्किल से खूने दिल दे के लोगों ने अपने बच्चों के नजराने दे के दबाया है, इन चिंगारियों को खून से बुझाया है, उसको आप फिर जलाने की कोशिश करें? देखें, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आई एग्री। मैं एक बात शमशी साहब आपको बता दूं, ये कर्नल साहब इससे एग्री करेंगे, मियां साहब का मुझे नहीं पता। जो कौमें, मियां साहब तो खुद पठान है, जो कौमें अपनी वो क्यों नहीं करेंगे? हिस्ट्री बुला देते हैं, वो उनको हिस्ट्री बुला देती है, वो कौम कभी नहीं बन सकता जी, जब तक एक माजी के काम बुला के आगे बढ़ना है। देख, बात तो सुन, ये हजरत अली का कॉल है, मुझे कंप्लीट तो करने देना। हर वो चीज जो सोशल ईवल है उसको कंडेम करना चाहिए, बिल्कुल, और उस पर नजर रखनी चाहिए। जब तक आप इसको डिस्कस नहीं करेंगे, आज से 4 साल पहले राना सनाउल्लाह साहब ने स्टेटमेंट दी थी कि हमने पठानों का डाटा इकट्ठा करना है, चली वो अभी। जब शहबाज शरीफ साहब ने ये स्टेटमेंट दी थी कि भाई केपीके में करो यार, दहशतगर्दों को कहा था कि उधर हमले करो यार, हम क्या कह रहे हैं, किससे छुपी तो नहीं। ये एक मिनट मुझे कंप्लीट कर ले यार, झूठ बोलते हुए कुछ शर्म भी इंसान को आनी चाहिए। मेरा चैनल के ऊपर आप बात कर रहे हैं और इस तरह की बात कर रहे हैं कि जी उनको कहा था कि आप वहां पे दहशतगर्दी करें, उन्होंने कहा हमें बख्श दें, हमें बख्श दें। उन्होंने कहा, अच्छा उन्होंने कहा हमें बख्श दें, व्हाट डज इट इम्प्लाई? उन्होंने कहा कि यार वो खिलाफ तो आपके वो एनपी की हुकूमत थी, हमने आप हमारे ऊपर कर रहे हैं। यार क्या तबसरे, क्या कुछ नहीं हुआ। दूसरी, अच्छा इसको छोड़ें, ये बुनियादें वो रखी हुई हैं। और फिर आपके मीडिया ने, जब बिलालगंज का जो सदर था उसने नोटिफिकेशन निकाला कि जी जो पठान है वो आकर रजिस्ट्रेशन करवाएं। जब आपका मीडिया उठा के ये चीजें लेके आएगा तो आपकी सोसाइटी की चीज है ना, आपको राइट गलत था, इसको अच्छा ये गलत किया, उसी गलत का शासन है, उसको कंडेम, बीच में मीडिया, बीच में गवर्नमेंट। ये किसने नोटिफिकेशन निकाले भाई? पीटीआई ने तो नहीं निकाले। जब ये बात मीडिया में आएगी उस पर रिएक्शन आएगा या नहीं आएगा? तो उस पर रिएक्ट किया ना चीफ मिनिस्टर पंजाब ने। जी मेरे को छोड़े जी, क्या रिएक्ट कर। दूसरी नंबर बात है आपको जमहूरियत की बात, कितनी खूबसूरत हो गई कि इसको 35 साल हो गए। ठीक है मियां साहब, तो शर्म आनी चाहिए, ये आनी चाहिए। मैं ऐसे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करता, जरा जल्दी कर लें क्योंकि आगे जब मैंने जमहूरियत कहा था ना कि एक जमहूर, उसका हक, क्योंकि मुझे टाइम थोड़ा मिला, मैं जल्दी जल्दी से इसलिए कर रहा हूं। टाइम वो उसके अंदर जो बाबा कौम ने कहा था ना कि हमें हमारा ऐसा मुल्क होगा, उसके अंदर मेन ये था कि हर बंदा उस पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा होगा। बिल्कुल ठीक। एक मिनट, और उसका मेन जो क्या था, लोकल बॉडीज इलेक्शन। आज तक नॉन लीगनर पीपल्स पार्टी ने अपनी विल के, इस पर हम किसी और दिन बात करेंगे। आज सिर्फ इस पे बात करना है देखें कि जी ये जो तफरीक पैदा की जा रही है इसको कंडेम कैसे करना है। मीडिया ने की, नॉन लीग के बयानात हैं, क्योंकि प्रोग्राम के आखिरी मिनट चल रहे हैं, हमें ही कह रहे हैं कि पीटीआई ये कर रही है। यकजहती के लिए मैसेज दें। मैं समझता हूं कि यकजहती के लिए फैमिली की औरतें, मियां साहब के अपने घर की भी औरतें। मैं तो कहता हूं कि मोहतरमा कुलसूम को
اور مریم نواز بات کر لیں پہ آج 1.5 منٹ رہ گیا کہ جاوید لطیف نے جو کہا ہے وہ انتہائی گھٹیا کا ہے. جی اور میں کہتا ہوں کہ میاں جاوید لطیف کی گھر کی اور بات کر لیں کیونکہ پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں. اب آپ اس طرف نہ آئی جائے تو آپ یونٹی کی بات کریں, قومی یکجہتی کی ہم لوگ آئے. دیکھیے یہ قومی یکجہتی جو ہے الحمدللہ اللہ کا احسان عظیم ہے کہ اس ملک کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے, اس کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. شاہد افریدی آج بھی جب لاہور کے اندر کرکٹ کھیلنے کے لیے آیا تو پورا اسٹیڈیم میں کھڑے ہو کر اٹھ جاتا ہے. اور عمران خان صاحب کو پنجابی لیڈر مانتے ہیں, پنجابی لیڈر مانتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ چھوٹی سی بڑی اہم بات ہے, لاہور کی ٹیم جو ہے وہ پی ایس ایل کے اندر فائنل کے اندر نہیں پہنچی اور پشاور کو سب سپورٹ کرتے ہیں. پشاور کو پشاور زلمے اور کوئٹہ کی ٹیمیں آئیں, لیکن آپ نے دیکھا کیا بات کہ نہ لاہوری. بہت خوبصورت بات ہے, بہت بہت شکریہ جناب ظاہر اولک صاحب, جناب عبدال صاحب. ناظرین انتہائی خوبصورت بات پہ وائنڈ اپ ہوں کہ لاہور میں کوئٹہ اور پشاور زلمے کا میچ ہوا اور تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی, اور پنجابی اور پٹھان اور بلوچی سندھی سب نے مل کے سب کو دیکھا, اور جب پٹھان جیتے اور ان کو سروں کا تاج بنا کے اٹھایا, یہ بہت خوبصورت موقع تھا. اور میں سمجھتا ہوں یہی یکجہتی ہے. آج کے پروگرام کو یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.